बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। मौजूदा कीमतें ही बरकरार रहेंगी। ओगरा ने तकरीबन 6 से 7 रुपए फी लीटर तक पेट्रोलियम कीमतें बढ़ाने की तजवीज़ की थी। जी हाँ, आवाम के लिए खुशखबरी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। मौजूदा कीमतें ही बरकरार रहेंगी। ओगरा ने तकरीबन 6 से 7 रुपए फी लीटर तक पेट्रोलियम कीमतें बढ़ाने की तजवीज़ की है। जी हाँ, आवाम के लिए अच्छी खबर है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे की समरी को मुस्तरद कर दिया है। मौजूदा कीमतें ही बरकरार रहेंगी। ओगरा ने तकरीबन 6 से 7 रुपए फी लीटर तक पेट्रोलियम कीमतें बढ़ाने की तजवीज़ की थी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं सेनेट इलेक्शन में हफीज शेख जीतेंगे। यकीन है MQM हफीज शेख को ही वोट देगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में मुल्क आगे बढ़ रहा है। मैं इमरान खान को PTI समझता हूँ। वज़ीर दाखिला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, कल सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला आना है। आसिफ अली जरदारी की करप्शन को छुपाने के लिए यूसुफ रजा गिलानी की कुर्बानी दी। दहशतगर्द अपने अपने अंजाम को पहुंचेंगे। फौज ने इतनी जानें दी हैं तो मुल्क चल रहा है। पार्टियां अपनी जगह बैठ गई और मुझे यकीन है, पूरी उम्मीद नहीं है, लेकिन 50% पर उम्मीद हूं कि KPK और सिंध में भी हालात जो हैं जिस तरफ मूव कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। जिसके जितने मेंबर हैं उसका मेंबर इलेक्ट हो जाए। लेकिन लोग ये बातें कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ में फूट है, फलां है। कोई फूट नहीं है, किसी की कोई हैसियत नहीं। इमरान खान का नाम तहरीक इंसाफ है और जो इमरान खान से गद्दारी करेगा उसकी इस मुल्क में सियासत नहीं है। तहरीक इंसाफ अल्लाह के बाद इमरान खान के सर पे जिंदा है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, बातें बहुत सारी करने वाली हैं, लेकिन मैं आपके सवालों को तरजीह देता हूं। शायद कल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मैं इस बेहतर पोजीशन में हूं कि कुछ आपसे तफसीली बात कर सकूं। आज पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने भी इमरान खान की क़यादत में ज़बरदस्त काम किया है। आप दुनिया में देखें, हम बेहतर तौर पर अमेरिका के साथ भी हमारे तल्लकात बेहतर हैं, चीन के साथ भी मिसाली और तारीख़ी तल्लकात हैं, हमालिया से बुलंद तरीन हमारी दोस्ती है, रूस के साथ भी हमारे बेहतर तल्लकात हैं, सऊदी अरब और ईरान के साथ भी बेहतर तल्लकात हैं। आपको बताएं कि अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल्लाह कहते हैं, गरीब आज गरीब तर होता चला जा रहा है। हुकूमत की आवाम पर कोई तवज्जो नहीं। मंसूरा में वर्कशॉप से खिताब करते हुए सेनेटर सिराजुल्लाह ने कहा कि सुनामी आवाम के जज्बात बहा कर ले गया। बेरोजगारी से तब्दीली मांद पड़ गई। हर तबके का फर्द मुतासिर हुआ है, मगर हुक्मरान सिर्फ मुखालिफ सियासी जमातों के बारे में ही सोचते रहते हैं। उन्हें अवाम से कोई सरोकार नहीं। अवाम अब जमात इस्लामी का साथ दें। जी हाँ, उनका कहना था कि अवाम हमारा साथ दें। आपको बता रहे हैं कि अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं, गरीब आज गरीब तर होता चला जा रहा है। हुकूमत की अवाम पर कोई तवज्जो नहीं। मंसूरा में वर्कशॉप से खिताब करते हुए सेनेटर सिराजुल हक ने कहा, सुनामी अवाम के जज्बात बहा कर ले गया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि सेनेट इलेक्शन से कबल PTI को धचका। MQM ने तहरीक इंसाफ के जोहराने में शिरकत से आखिरी लम्हात में माजरत कर ली। विफाकी वजीर असद उमर और PTI की मकामी क़यादत इंतजार करती रह गई। विफाकी वजीर अली जैदी कहते हैं, MQM वाले इत्तेहादी हैं, मसरूफियत की वजह से नहीं आ सके। जोहराने में शिरकत के लिए GDA के अरकान हस्बे वादा PTI रहनुमा महमूद मौलवी की रिहाइश गाह पर पहुंचे। सेनेट इंतखाबात से कबल मुलाकात को बहुत अहम करार दिया जा रहा था। इजलास में फैसल वाडा भी शरीक हुए। विफाकी वजीर अली जैदी ने कहा, MQM वाले हमारे इत्तेहादी हैं। इस पर मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। नुमाइंदा TV टुडे हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं मलिक मुनव्वर हुसैन। जी मलिक मुनव्वर हुसैन, बताइएगा, जोहराने पर नहीं गए, अंदर की कहानी क्या है? जी, इलेक्शन से कबल जो इंतखाबात होने जा रहे हैं, सेनेट के इलेक्शन जो होने जा रहे हैं, उससे कबल एक भौचाल सी आई है सिंध में। खास तौर पर जो हुकूमत के हुक्मरान जमात की जतादी जमात है MQM पाकिस्तान, उसने PTI का साथ छोड़ती हुई नजर आ रही है। क्योंकि सीट एडजस्टमेंट के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वफद ने गुज़िश्ता रोज MQM के रहनुमाओं से मुलाकात की थी और उन्हें सीट एडजस्टमेंट के हवाले से ऑफर की थी कि वो 2 सीटें जो है वो हमसे ले लें और इस्लामाबाद में
जो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जिसके उम्मीदवार हैं उस पर उनको सपोर्ट करे। जिसके बाद अचानक से जो है वो करवट बदली है एमक्यूएम ने, और पीटीआई ने आज जोराना रखा गया था। मौलवी जो महबूब साहब हैं, मैंने हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी रिहाइशगाह पर रखा गया था और उनको मदऊ किया गया था एमक्यूएम के रहनुमाओं की क़यादत को, मगर उन्होंने इसमें जाने से इनकार कर दिया। सिर्फ उन्होंने ये कहा कि जो मकामी क़यादत है पीटीआई की, उसने एमक्यूएम को मुसलसल जो है नज़रअंदाज किए रखा है, लिहाजा उनके ऊपर काफ़ी सारे जो है वो गिले शिकवे हैं, तो आज के जो जोराना है उसमें शरीक नहीं हुए। तो यही वजह सामने बज़ाहिर तौर पर दी गई है, मगर असल जो बात सामने आई है वो ये है कि अंदरूनी खाना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान जो है इत्तफाक हो चुका है कि वो एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, जिसकी वजह से आज एमक्यूएम की क़यादत जो है वो मौलवी महमूद अलाक साहब के दिए गए घराने में शरीक नहीं हुई। ताहम पीटीआई के जो रहनुमा उनका कहना है कि वो हमारी इत्तेहादी जमात है, उनके गिले शिकवे हैं वो बिल्कुल दूर होंगे, वो हमारे साथ है। वो पुरअज़म दिखाई देते हैं, मगर सूरत हाल जो है वो अक्सर तब्दील हो चुकी है। जी हाँ, आपको ये भी बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं उन्होंने कुछ देर पहले मीडिया से गुफ्तगू की है और उनका कहना था कि एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी अब इत्तेहादी हैं। ये कैसा इत्तेहाद है? जी, इस हवाले से तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बहुत पहले ही कह चुके हैं कि सिंध की तमीर और तरक्की के लिए एमक्यूएम को हम साथ लेकर चलना चाहते हैं, और बल्कि उन्होंने फोरम पर बरमला इसका इजहार भी किया था, दावत भी दी थी। जिसके बाद 2-3 दफा पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की उनके साथ ये मुलाकातें भी हो चुकी हैं, लेकिन एक तरफ जो है वो एमक्यूएम की जो बात सामने आती है तो उसके ऊपर ना ही सिर्फ पीटीआई और ना ही पीपल्स पार्टी, दोनों जो है उनके ऊपर एतमाद भी करती नजर नहीं आती। उनमें ये रह जाती है कि एमक्यूएम जो है वो मौका परस्त देखकर उसके ऊपर जो अपने फैसले बदल ले लेती, यूटर्न ले लेती। यही सूरत हाल गुज़िश्ता दिनों जब पीर साहब पघाड़ा की रिहाइशगाह पर जब ये जीडीए के लोग जमा हुए थे, उसमें पीटीआई के भी लोग थे, तो उसमें भी ये बातें डॉक्टर अरबाब गुलाम रहीम भी मौजूद थे, तो उन्होंने भी ये शिकवे किए थे। जिस पर असद उमर साहब भी यहाँ पर तशरीफ लाए थे, तो उन्होंने कहा था कि उनको भरोसा नहीं किया जा सकता, और अरबाब रहीम ने भी ये शिकायत की थी कि माजी में भी हम इनको भुगतते आ रहे हैं, तो इनकी डिमांडें और इनके जो मामलात होते हैं वो समझ से बाला तर होते हैं और अक्सर ये यूटर्न भी ले लेते हैं। ये बहुत सी बातें ये बाहर निकल आई थी, जिसके बाद मजीद जो है वो तलखी भी सामने आ गई थी। और पीपल्स पार्टी ने, मैंने बताया कि गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हिदायत पर यह वफद नासिर शाह की सरबराही ने मुलाकात की थी, और उस पर उन्होंने ऑफर खुली की है कि 2 सीटों पे वो उनको सपोर्ट करते हैं, 2 सीटें बल्कि उनसे आज जो लाख कर लेते हैं, और 1 सीट जो इस्लामाबाद की है उसके ऊपर उन्होंने एमक्यूएम से हमायत मांगी थी, जो कि उनका ज़राए का ये कहना है कि मामलात तय पा चुके हैं। लेकिन अगर बात ये देखनी है कि अगर यही सूरत हाल उनकी कामयाबी की ये हिकमत अमली जो है वो अपनाई गई है, ये साबित कदम रहते हैं, तो यकीनन सूबा सिंध में भी जो है एक अलग सी जो सूरत हाल अब नजर आएगी। जी मलिक मुनव्वर हुसैन, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि एमक्यूएम ने पीपल्स पार्टी की पेशकश के बाद सेनेट इलेक्शन की हिकमत अमली तय करने के लिए राबता कमेटी का इजलास तलब कर लिया। मुतहिदा की क़यादत ने तमाम अरकान को कराची पहुंचने और नकलो हरकत महदूद करने की हिदायत कर दी। तमाम अरकान को सेनेट इलेक्शन तक मखसूस मकामात पर ठहराया जाएगा। जी हाँ, मखसूस मकामात पर ठहराया जाएगा। अहम खबर है जिससे मुतल्लिक आपको बताएं कि एमक्यूएम ने पीपल्स पार्टी की पेशकश के बाद सेनेट इलेक्शन की हिकमत अमली तय करने के लिए राब्ता कमेटी का इजलास तलब कर लिया। मुतहिदा की क़यादत ने तमाम अरकान को कराची पहुंचने और नकलो हरकत महदूद करने की हिदायत कर दी। तमाम अरकान को सेनेट इलेक्शन तक मखसूस मकामात पर ठहराया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा में जोड़ तोड़ के माहिर वजीर दिफा परवेज खटक ने डेरे डाल दिए। अपोजिशन जमातों के कायदीन के भी एक दूसरे से राब्तों में तेजी आ गई। जमात इस्लामी और अवामी बलोचिस्तान पार्टी की अहमियत बढ़ गई। नाराज अरकान को मनाने, पीटीआई के अरकान असम्बली को हॉर्स ट्रेडिंग से बचाने और दीगर जमातों के साथ राबतों के लिए सूबाई वुज़रा को टास्क सौंप दिया गया। परवेज खटक सेनेट के 11 नशिस्तें जीतने के लिए कोशा हैं। ओपोजिशन जमातें भी अपने अरकान असम्बली को हॉर्स ट्रेडिंग से रोकने के लिए खुफिया इजलास कर रही हैं और जनरल नशिस्तों पर एक दूसरे को सपोर्ट करने के लिए राबते भी तेज कर दिए हैं।
وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی شہباز گل نے دعویٰ کیا ہے کہ اپوزیشن کے 17 ارکان قومی اسمبلی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں۔ حالیہ میں چیمبر آف کامرس کی تقریب سے خطاب کے دوران وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل کا کہنا تھا کہ ووٹ بیچنے اور خریدنے کو ایک لعنت سمجھتا ہوں۔ سینٹ الیکشن کے لیے اپوزیشن کے 17 MNAs رابطے میں ہیں۔ 2 ارکان قومی اسمبلی سے تو گزشتہ روز ہی رابطہ ہوا ہے۔ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے ہو یا خفیہ، سپریم کورٹ کی رائے پیر کو سنائی جائے گی۔ صدارتی ریفرنس پر محفوظ کی جانے والی رائے اوپن کورٹ میں سنائی جائے گی۔ سپریم کورٹ نے جمعرات کو صدارتی ریفرنس پر فری کینٹ کے دلائل مکمل ہونے کے بعد رائے محفوظ کی تھی۔ جی ہاں، اہم خبر ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے ہو یا خفیہ، سپریم کورٹ کی رائے پیر کو سنائی جائے گی۔ صدارتی ریفرنس پر محفوظ کی جانے والی رائے اوپن کورٹ میں سنائی جائے گی۔ سپریم کورٹ نے جمعرات کو صدارتی ریفرنس پر فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد رائے محفوظ کی تھی۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے دورہ جہلم کے دوران قلعہ نندن کے تاریخی البیرونی مقام پر ہیریٹیج ٹریل کا افتتاح کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آئندہ نسلوں کے لیے ثقافتی ورثے کو محفوظ بنانا ضروری ہے۔ دورہ جہلم کے دوران وزیر اعظم کے ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، وفاقی وزیر فواد چودھری اور معاون خصوصی زلفی بخاری بھی موجود تھے۔ ہیریٹیج ٹریل کے افتتاح کے بعد میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعظم نے کہا کہ تاریخی مقامات کے تحفظ سے نئی نسل کو اپنے ماضی سے متعلق آگاہی ملتی ہے۔ سیاحت کے فروغ سے علاقے میں بے روزگاری ختم کی جا سکتی ہے۔ باغان والا گاؤں کو ماڈل ولیج بنائیں گے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کہتے ہیں وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کو نئی بنیاد پر کھڑا کیا جائے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایٹمی ملک کے عوام کو عمران نیازی نے 2 وقت کی روٹی سے محروم کر دیا۔ ایٹمی طاقت کا سب سے بڑا مسئلہ غربت اور بے روزگاری ہے۔ یہ پاکستان کی بدنامی اور بے عزتی ہے جو حالات حکومت نے پیدا کر دیے ہیں۔ تمام ادارے اپنے ادارے میں رہ کر اپنا کام کریں، بیوروکریٹ ملک کو اچھی طرح چلائیں تو ملک جنت بن سکتا ہے۔ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں پرویز الہی کی ذاتی کاوشوں سے پنجاب میں تمام امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہوئے۔ جو مثال پنجاب نے پیش کی اس کی تقلید باقی صوبوں کو بھی کرنی چاہیے۔ سربراہ مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین سے مختلف رہنماؤں نے ملاقات کی جس میں انہیں سینٹ انتخابات کے حوالے سے مبارکباد پیش کی گئی۔ صالح حسین، سلیم بریال، شفا اور محمد خان بھٹی اور رانا خالد بھی موجود تھے۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا کہ سینٹ سمیت قومی مسائل پر بھی ایسے ہی یکجہتی کو پروان چڑھایا جانا چاہیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے کہ اسد عمر کہتے ہیں کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک کم ہو گیا، اب صرف خوف کا ووٹ باقی رہ گیا ہے۔ سینٹ کا الیکشن تاریخ میں گھنونا کاروبار بن کر سامنے آیا ہے۔ ضمنی انتخابات میں یہ ثابت ہوا ہے کہ تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا۔ حیدرآباد میں خطاب کرتے ہوئے اسد عمر نے کہا تحریک انصاف جمہوری پارٹی ہے، فیصلوں پر تنقید کرنا اور پارٹی پالیسی پر تنقید کرنا 2 الگ بات ہیں۔ چاہیے کیا سرے میں اور کوئی محل بنانا ہے یا ڈائمنڈ کے نیکلس جو ان کے نکل رہے سوئٹزرلینڈ کے بینکوں سے وہ اور نیکلس بنانے ہیں؟ کیونکہ سندھ کے عوام کے لیے تو آپ نے 50 سال میں کچھ نہیں کیا۔ یہاں کے عوام کو، یہاں کے نوجوانوں کو نوکری بھی پیسے دے کر بیچی ہے۔ جہاں پر ڈاکوؤں سے آپ عوام کو محفوظ نہیں رکھ سکے، جہاں پر آبادگار اتنی ہی مشکل کے اندر ہے جتنا 50 سال پہلے تھا، جہاں پر آج بھی بڑی صنعتیں نہیں لگ رہی ہیں، جہاں پہ آج بھی اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت ہونے کے باوجود جیسی سندھ کے پاس نعمتیں موجود ہیں اللہ تعالیٰ نے دی ہے شاید پاکستان کے اندر نہیں ہے۔ یہاں پر سندھ کے ساتھ سمندر بھی لگتا ہے، یہاں گیس بھی ہے، یہاں تیل بھی ہے، یہاں دریا بھی ہے، یہاں زراعت بھی ہوتی ہے، یہاں صنعت بھی ہے، لیکن اس کے باوجود سندھ کے عوام جو ہیں وہ خوشحال نہیں ہیں۔ وہ خوشحال نہیں ہے لیکن ان کے حکمران خوشحال ہے، وہ خوشحال نہیں ہے لیکن زرداری خوشحال ہے، کیونکہ کام تو کچھ کیا نہیں سوائے اپنی جائیدادیں بنانے کے۔ تو سیاست کرنے کے لیے یہ بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ہے۔ انسان جو ہے اس کے اندر قدرت نے یہ چیز پیدا کی ہے
کہ انسان چاہتا ہے کہ میرا نام آگے چلے، وہ اولاد پیدا کرتا ہے، اولاد سے محبت کرتا ہے، تعلیم دلاتا ہے، اس کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے اندر ایک چیز پیدا کی ہے کہ انسان چاہتا ہے کہ اس کی ذات آگے چلے۔ ادھر کراچی میں چھٹی والے دن انسداد تجاوزات سیل نے تجاوزات کی چھٹی کرا دی۔ ڈسٹرکٹ کورنگی میں شاہ فیصل کالونی کے علاقے بریلی کالونی میں بھاری مشینری کے ساتھ تجاوزات مسمار۔ فٹ پاتھ پر بنائی گئی 10 دکانوں کو مسمار کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں، 10 دکانوں کو مسمار کر دیا گیا۔ کراچی میں چھٹی والے دن انسداد تجاوزات سیل نے تجاوزات کی چھٹی کرا دی۔ ڈسٹرکٹ کورنگی میں شاہ فیصل کالونی کے علاقے بریلی کالونی میں بھاری مشینری کے ساتھ تجاوزات مسمار۔ فٹ پاتھ پر بنائی گئی 10 دکانوں کو مسمار کر دیا گیا۔ ناظرین، پنجاب میں گرا فروشوں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 2 ماہ میں 906 افراد گرفتار، 971 مقدمات درج۔ گرا فروشی پر 7 کروڑ روپے کے جرمانے بھی عائد کیے جا چکے ہیں۔ میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ، کہا 20 کلو آٹے کا تھیلا ہر جگہ 860 روپے میں دستیاب ہے۔ میاں اسلم کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں مہنگائی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ 8 کلو آٹے کا تھیلا 20 اور ہر جگہ 860 روپے میں دستیاب ہے۔ اس موقع پر چیف سیکرٹری حسین جہانیاں گردیزی کا کہنا تھا کہ رمضان کی آمد کے پیش نظر اشیاء ضروریہ کی طلب رسد سے متعلق پیشگی منصوبہ بندی کی جائے گی۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق آدمی کو ریلیف کی فراہمی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی حکومت نے اپنی 2.5 سالہ دور کے دوران خزانے کے 4748 ارب روپے بچائے۔ وفاقی وزیر برائے توانائی عمر ایوب نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی حکومت باتوں پر نہیں کام پر یقین رکھتی ہے۔ حکومت نے اپنے 2.5 سال کے دور میں کار کے کیس میں خزانے کے 248 ارب ڈالر بچائے۔ عمر ایوب نے کہا کہ LNG کی مد میں 500 ارب روپے بچائے۔ IPPs کے معاہدے کے ذریعے PTI حکومت نے 4000 ارب روپے بچائے۔ وفاقی وزیر چودھری نے کہا ہے کہ سینٹ انتخابات میں نون لیگ نے حکومت کے ساتھ مثبت بات چیت کی ہے۔ فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ ایجنڈا صرف سیاسی مفادات تک محدود رہتا ہے۔ ہماری خواہش ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان اصلاحات پر بات چیت نہ ہو کہ ذاتی مفادات پر۔ چیئرمین روحت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کا کہنا ہے پاکستان کو رواداری اور یکجہتی کی ضرورت ہے، ہمیں اتحاد پیدا کرنے کے لیے ایک قوم بننا ہوگا۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے کوئٹہ میں استحکام پاکستان اور مذہبی رواداری کے حوالے سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ملک بھر کے علماء سے رابطہ کر کے وحدت کا پیغام گھر گھر پہنچایا۔ قومی وحدت کے فروغ کے لیے مولانا پوپل زئی سے ملاقات کی۔ اب چاند دیکھنے کی روایت مشاورت اور شرعی اصولوں کے مطابق کریں گے۔ مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ رویت ہلال کمیٹی کے پلیٹ فارم کو قومی وحدت کے لیے استعمال کیا جائے گا، ملک کے خلاف سازشوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان کے مقامی رہنما سمیت 3 افراد کے قتل کے خلاف بارہ کوہ میں کیا جانے والا احتجاج کامیاب مذاکرات کے بعد ختم کر دیا گیا۔ JUI کے کارکنوں اور مقتولین کے اہل خانہ نے اٹھال چوک بھارا کوہ پر احتجاجی دھرنا دیا۔ مظاہرین نے مری جانے والی شاہراہ بلاک کر دی جس کے باعث گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد اور SSP آپریشنز نے مظاہرین سے مذاکرات کیے جس کے بعد مظاہرین بھارا کوہ سے مقتولین کی میتیں لے کر روانہ ہو گئے اور سڑک کو ٹریفک کے لیے بحال کر دیا گیا۔ دوسری جانب اب بات کریں گے پینڈیمک کرونا وائرس کی۔ کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 23 انسانی زندگیاں نکل گیا۔ اموات 12,860 ہو گئی۔ مزید 1,176 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ 5,80,000 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے۔ 5,45,000 صحت یاب جبکہ 21,836 مریض زیر علاج ہیں۔ کورونا سے مزید 23 افراد انتقال کر گئے۔ پنجاب میں 5,350، سندھ میں 4,343، خیبر پختونخوا میں 2,072، بلوچستان میں 200، گلگت بلتستان میں 102، آزاد کشمیر میں 297، اسلام آباد میں 496 افراد موت کا شکار ہو چکے ہیں۔
दुनिया भर से आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 25,38,000 हो गई। मरीजों की तादाद 11,44,00,000 तक जा पहुंची। 9 करोड़ मरीज सेहतयाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी हैं। अमेरिका में 5,25,000, ब्राज़ील में 2,54,000, भारत में 1,57,000, मैक्सिको में 1,85,000, रूस में 86,000, फ्रांस में 86,000, बरतानिया में 1,22,000 और सऊदी अरब में 6,488 अमवात हो चुकी हैं। खबर शामिल करेंगे आलमी मंजरनामे से। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी के पाकिस्तान के लिए नुमाइंदा खसूसी मोहम्मद उमर दाऊदज़ई ने कहा है कि तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के हालिया बयानात की हम तारीफ करते हैं। पाकिस्तान की सिविलियन और फौज दोनों की जानिब से मरहला वार बातदरीज मुस्बत रवैया देख रहे हैं। अभी आपको बरह रास्त जेएलएम लिए चलते हैं, जहां वज़ीर